अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलिस्मार चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ और आज फिर आपके लिए एक तिलिस्मी अमल, एक तिलिस्मी तिलिस्म लेकर आया हूँ मोहब्बत के लिए। ये सिर्फ 2 नाम पढ़कर आपने दम करना है। 2 नाम आपको मैं बताने वाला हूँ, वो आपने पढ़ने हैं, दम करना है। लड़का लड़की या आंटी जिस पर भी आप इस अमल को करेंगे इंशाअल्लाह वो अपने होश खो देगा, उसको सिवाय आपके दुनिया भर में और कोई नजर नहीं आएगा। ये मोहब्बत का शैतानी मंत्र है। सिर्फ एक दिन ही आपने इस अमल को करना है, लेकिन इसका टाइम रात का है। एक ही दिन आपने इसको करना है। मुजर्रब सिफली तिलिस्म है, आप ये करके देखें। जो नामुमकिन काम आपके ख्याल में जो नामुमकिन काम है उसके लिए आप करें तो इंशाल्लाह देखें फिर आपको किस तरह से इसका बेनिफिट मिलता है, किस तरह से इसका फ़ायदा मिलता है। दोस्तों, ये मैंने कुछ बातें जो बतानी थी आपको बता दी हैं इस अमल के बारे में। और इस अमल को जब आप करेंगे तो उसका वक्त नोट कर लें। आपने इसको रात में ज़वाल का जो वक्त होता है उस टाइम पे करना है। मैं फिर बता देता हूँ, ज़वाल का वक्त 11:50 से शुरू होता है और 12:20 तक वो वक्त रहता है, यानी ये आधा घंटा टाइम होता है। इसी आधे घंटे में आपने इसको शुरू करना है और मुझे यकीन है कि ये इसी आधे घंटे में ख़त्म भी हो जाएगा। अगर आपने इसको बर वक्त शुरू किया तो ये आधे घंटे में मुकम्मल हो जाएगा। अमल शुरू करने से पहले आपने मोमबत्ती रोशन करनी है। ये मेरे पास एक छोटी सी मोमबत्ती पड़ी है, मैं इसको रोशन कर लेता हूँ सिर्फ आपको बताने के लिए। लेकिन आप ऐसी मोमबत्ती लगाइएगा कि जो आपके अमल के दौरान ख़त्म ना हो जाए या बुझ ना जाए। इस तरीके से आपने अमल को करना है। तो मैं मोमबत्ती जला देता हूँ। जी तो दोस्तों, ये मोमबत्ती रोशन हो चुकी है। इस अमल के लिए आपने किसी किस्म की ज़कात अदा नहीं करनी और यही जो इसकी पढ़ाई है वही आपने करनी है, तो ये आपका अमल मुकम्मल हो जाएगा। तरीक़ाकार मैं आपको इसका बता देता हूँ। 2 नाम हैं, मैं आपको लिखकर भी बता देता हूँ और पढ़कर भी सुना देता हूँ। ये देखें, पहला नाम ये है फ़िरऔन कुरून। फ़िरऔन कुरून ये पहला नाम है। और दूसरा नाम है शैतान मलऊन। शैतान मलऊन ये आपका मुकम्मल तिलिस्म है, वो मंत्र है जो आपने पढ़ना है। यही मुकम्मल मंत्र है, इसके अलावा और आपने कुछ नहीं पढ़ना। ये 2 ही लफ्ज़ हैं जो आपने पढ़ने हैं और इनको पढ़ा जाएगा 1111 मरतबा, यानी 1111 मरतबा, 1111 टाइम्स ये पढ़ा जाएगा। ज़वाल के वक्त आपने रात को इसको पढ़ना है। ये आप मोमबत्ती जलाकर बैठेंगे और इसको पढ़ेंगे। और जब मोमबत्ती जलाएंगे, मैंने तो दूसरी लाइट्स भी जलाई हुई हैं ताकि ये आपको मेरा जो लिखा हुआ टेक्स्ट है ये नज़र आए। लेकिन आपने और कोई लाइट रोशन नहीं करनी, कोई भी लाइट नहीं जलानी। सिर्फ एक मोमबत्ती की रोशनी में अकेले बैठकर आपने पढ़ना है। कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, हत्ता कि आपका फ़ोन भी आपको डिस्टर्ब ना करे। आपने इस तरीके से इसको पढ़ना है। दोस्तों, हर वीडियो में मैं इजाज़त दे देता हूँ अमल की, लेकिन उसके बावजूद कमेंट्स में भरमार होती है कि सर इजाज़त दीजिए, इजाज़त दीजिए। उससे यह लगता है, मुझे साबित हो जाता है कि आप लोग वीडियो मुकम्मल नहीं देखते हो। अगर वीडियो मुकम्मल देखो तो आपको मालूम हो जाए कि इसमें इजाज़त दे रखी गई है। और दूसरी बात, ज़्यादातर कमेंट्स में मुझसे मेरा फ़ोन नंबर पूछा जाता है कि फ़ोन नंबर भी बताएं। और दोस्तों, हर वीडियो में नंबर मेरा दिया हुआ होता है। अब अगर आप वीडियो को देखते हो तो आपको मेरा नंबर भी सामने आ जाना चाहिए। सबके सामने आता है, आपके सामने भी आना चाहिए। तो प्लीज़, वीडियो में ही नंबर होता है, नंबर मांगने की कमेंट्स में ज़रूरत नहीं है। कमेंट्स में वही सवाल किए जाएं जिनका कुछ जवाब हो, जिनका कुछ सवाल का जवाब मांगा गया हो। उसी कमेंट्स का जवाब दिया जाएगा। जो ऐसे कमेंट्स हैं जिनमें नंबर मांगा जा रहा है
یا جن میں اجازت مانگی جا رہی ہے، میں آئندہ ایسے کمنٹس کا جواب نہیں دوں گا۔ تو چلتے ہیں دوبارہ واپس اپنے عمل کی جانب۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے دوستو، رات کو زوال کے وقت آپ شروع کریں گے، اور یہ جو چند الفاظ ہیں، بلکہ 2 ہی الفاظ ہیں، ان کو آپ نے پڑھنا ہے 1111 مرتبہ۔ پڑھنے کے بعد یہ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ یہ جو موم بتی آپ نے جلائی ہوگی، اس موم بتی کو آپ نے اٹھانا ہے، اور اگر ہو سکے آپ سے تو اسی وقت قبرستان میں دفن کریں، اور اگر ایسا ممکن نہ ہو آپ کے لیے تو دوسرے دن پھر اس کو اپنے دن میں جو زوال کا وقت ہوتا ہے اس وقت، یعنی دن کو بھی 11:50 پہ شروع ہوتا ہے زوال کا وقت، اور 12:20 تک جاتا ہے، تو پھر آپ دوسرے دن میں اسی ٹائم پہ جو میں بتا رہا ہوں، آپ نے اس کو قبرستان میں دفن کر دینا ہے، کسی بھی قبر کے اندر آپ اس کو دفن کر دیں۔ اگر رات کو آپ اس کو دفن کریں گے تو وہ زیادہ بہتر ہے، جلدی اثر کرنے والا کام ہے۔ تو دوستو یہ عمل ہے، لڑکی ہو، آنٹی ہو، لڑکا ہو، اسی وقت راضی ہو جائے گا۔ اب اس کو آپ نے یوز کیسے کرنا ہے یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اصل بات تو رہ گئی تھی، وہ یہ ہے کہ جب آپ اس کو کر لیتے ہو، آپ کی اس کی زکوٰۃ بھی ہو جاتی ہے، اور آپ اس عمل کے عامل بھی بن جاتے ہو۔ اس کے بعد جب آپ اپنے مطلوب کے سامنے جائیں تو پھر آپ اس عمل کو، اسی کو آپ نے پھر صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ دل ہی دل میں پڑھ کے آپ اپنے محبوب پہ دم کر دیں، اپنے مطلوب پہ دم کر دیں، اور آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، کیونکہ یہ آپ کر چکے ہو، 1111 مرتبہ کر چکے ہو، آپ اس کے عامل بن چکے ہو۔ اب آپ 11 مرتبہ پڑھ کے جب دم کریں گے تو آپ کو اس کا فوری طور پہ رزلٹ ملے گا، فوری طور پہ اسی وقت آپ کو رزلٹ مل جائے گا کہ اس عمل نے آپ کے لیے کیا پرفارم کیا ہے۔ اب کچھ دوست کہتے ہیں کہ ہم اپنے محبوب سے مل نہیں سکتے، وہ ہمارے سامنے نہیں ہے، ہم سے دور ہے، کنٹری سے باہر ہے، کہیں سے بھی ہے۔ تو پھر دوستو وہی جو کل والی ہماری ویڈیو میں جو طریقہ کار تھا، وہ بھی آپ اس میں بھی ایسا ہی کریں گے۔ پھر آپ 11 مرتبہ پڑھ کے تصویر پہ دم کریں گے، تصویر پہ دم کریں گے، لیکن پھر یہ عمل آپ کو 11 دن کرنا ہوگا، یہ 11 دن کا عمل بن جائے گا۔ لیکن اگر آپ کا مطلوب آپ کے سامنے موجود نہیں ہے، آپ اس کے سامنے نہیں جا سکتے کسی بھی طریقے سے، کسی بھی وجہ سے، تو پھر آپ اس عمل کو 11 دن کریں گے۔ یہ آپ نے ایک ہی دن کرنا ہے، یہ جو میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، جس میں آپ اس کی زکوٰۃ ادا کریں گے، آپ اس کو حاصل کریں گے۔ آپ کو حاصل ہونے کے بعد، اس کے بعد اگر مطلوب آپ کے سامنے موجود ہے تو آپ اس کو صرف 11 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں گے مطلوب کے اوپر۔ اگر مطلوب آپ کے سامنے موجود نہیں ہے، دور ہے، دوسری سٹی میں ہے، دوسری کنٹری میں ہے، تو پھر آپ اس کو 11 مرتبہ پڑھ کے مطلوب کی تصویر پہ دم کریں گے، لیکن یہ عمل پھر آپ کو 11 دن کرنا پڑے گا۔ 11 دن میں پھر یہ اثر دکھائے گا، کیونکہ اگر ڈائریکٹ آپ کی پھونک جو ہے آپ کے مطلوب تک پہنچ جاتی ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں، پھر اسی وقت یہ اثر کرے گا۔ لیکن دوستو اس میں جو تصویر ہے، اگر آپ تصویر والا عمل یہ کر رہے ہیں تو تصویر کو موبائل میں نہیں ہونا چاہیے، موبائل سے باہر پرنٹ کی شکل میں ہونا چاہیے۔ اگر موبائل میں تصویر ہے، اس کا آپ پرنٹ آؤٹ حاصل کر سکتے ہیں، پرنٹ سامنے رکھیں گے تو، اور اس کے پڑھنے کے بعد آپ یہ روزانہ دم کریں گے، 11 دن تک دم کریں گے۔ 11 دن ختم ہونے سے پہلے ہی آپ کو اس کا انشاءاللہ رزلٹ مل جائے گا، اور دیکھیں گے کہ کتنا شدید اس کا رد عمل ہوتا ہے اور کتنا شدید اس کا عمل ہوتا ہے، اور آپ انشاءاللہ یاد کریں گے کہ یہ عمل میں نے آپ کو بتایا تھا۔ یہ عمل دوستو آج کی ویڈیو ہماری یہاں تک ختم ہوتی ہے، اور باقی باتیں میں ساری آپ کے ساتھ کر چکا ہوں۔ کمنٹس وغیرہ کا خیال رکھا کریں، ایسے فضول کمنٹس نہ کیا کریں، جس کا اگر کسی کا کوئی سوال ہوتا ہے تو وہ ضرور کریں، ہم جواب انشاءاللہ ضرور دیں گے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔